की इस आयत को पढ़ा जाता है, वनकिहुल अयाम मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, यानी परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे अंदर तुम्हारे वो लोग, वो अफराद जो शादी के काबिल हो गए हैं, चाहे वो आज़ाद हो चाहे ग़ुलाम हो, उनकी तुम लोग निकाह कर दो अगर वो फ़कीर होंगे। देखिए बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है जहाँ इंसान समझता है कि मैं ही कुछ हूँ, यानी इंसान को जो कुछ हासिल होता समझता मैं अपने बुनियाद पर अपने खुद की उसमें से जो है अपनी हासिल कर रहा हूँ। तो एक बात हमेशा याद रखनी कि जब वजूद अपना नहीं है तो सलाहियत हमारी कहाँ से हो गई। तो सलाहियत जो है परवरदिगार आलम की दी हुई होती है, उसी के ज़रिए इंसान जो है वो कस्ब मास या जो कुछ भी करता है उसी की दी हुई सलाहियत से करता है। यहाँ परवरदिगार आलम कहता है उनकी शादी कर दो, उनके निकाह कर दो, और फिर कहता है अगर वो फ़कीर होंगे तो हम गनी करेंगे। यानी ये नहीं कि तुम गनी करोगे, हम गनी करेंगे। इसका मतलब यानी जिसको जो मिलता है वो परवरदिगार आलम की तरफ से मिलता है। यानी यहाँ पर वो अपनी रज़ाक़ियत मुतलक़ा का ऐलान कर रहा है, अपनी रज़ाक़ियत मुतलक़ा का ऐलान करके तुम इनका अक़्द कर दो। और ये गनी है तो हम इनको जो है फ़कीर है तो हम उनको गनी। वल्लाहु वासिउन अलीम। देखिए ख़ास जो आखिर के जो वल्लाहु वासिउन अलीम, यानी परवरदिगार आलम कहते हैं मैं वसी इल्म रखता हूँ, सबको जानता हूँ किसके पास क्या है। परवरदिगार आलम कहते हैं जिसके पास क्या है मैं जानता हूँ। इसी बिना पर जो है आज से 1400 साल पहले ये बात की गई है। 1400 साल के बाद जो है इंसान ये कह रहा है तुम अपने शिकमों में मादर की शिकम में भ्रूण हत्या न करो, यानी अगर लड़की है तो उसको कत्ल न करो। आज 1400 साल के बाद इंसान ये कह रहा है, लेकिन 1400 साल पहले जो कुरान मजीद में परवरदिगार आलम इरशाद वक्तुलू फरमाता, भी आयत याद नहीं है, परवरदिगार आलम कहता फरमाता है कि देखो तुम इस वजह से कि तुम खल्लास मुफलिस हो जाओगे अपनी औलाद को कत्ल न करो। वैयाकुम हम तुमको देते तो उनको भी देंगे। यानी परवरदिगार आलम ये नहीं कि तुम ये ना समझो कि हम कमा रहे हैं, हम कुछ किसी का खिला रहे। परवरदिगार आलम के हम तुमको देते हैं तो उसको भी देंगे, तुमको भी हम ही दे रहे हैं उसको भी हम ही देंगे, इसमें किसी का वो नहीं है। दूसरी चीज़ ये होती है इंसान की यहाँ पर कि बहुत सी बातें जो है ईमान से खारिज हो जाती है। मसल यहाँ पर ये होता है कि लड़कियाँ ज़्यादा है, इसके वो लड़के ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो है लड़का लड़की का सवाल नहीं होता। परवरदिगार अब सूरह शोरा में इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह जिसको चाहता है, अब देख लीजिएगा जिसको लगे तो उसका हवाला मैं दे रहा हूँ। सूरह शूरा में परवरदिगार आलम इरशाद फरमाते हैं हम जिसे चाहते हैं उसे बेटे ही बेटे देते हैं और हम जिसे चाहते हैं बेटियां ही देते हैं। तो उसके बाद कि हम जिसे चाहते बांझ रखते हैं। तो यहाँ किसी औरत को जिसके वहाँ बच्चा नहीं उसको आप बांझ के रहे, दरअसल परवरदिगार को डायरेक्ट इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो उसके इख्तियार में उसके है औलाद का देना या न देना। क्योंकि बहुत से ऐसी चीज़ें हैं, अभी देखिए कि हमारे यहाँ तो यही होता है कि कोई चीज़ होती है वो बग़ैर किसी सबब के वजूद में नहीं आती, यानी किसी न किसी चीज़ के लिए सबब का होना ज़रूरी है। परवरदिगार आलम किसी सबब का मोहताज नहीं होता, परवरदिगार किसी सबब का मोहताज नहीं बल्कि सबब असबाब का मोहताज होता है। जब तक वो न चाहे सबब असर नहीं कर सकता, जब तक मुस्तबिल असबाब न चाहे असर अंदाज वो नहीं होता। आग का काम है जलाना और कागज़ या कपड़े का काम है जल जाना, लेकिन ये उस वक्त तक है जब तक परवरदिगार आलम चाह रहा है। लेकिन अगर परवरदिगार आलम न चाहे तो आग की मजाल नहीं कि कागज़ को जला दे। ये तो परवरदिगार आलम की हम बात कर रहे हैं। अइम्मा ताहिरीन परवरदिगार आलम का मजहर है, यानी परवरदिगार आलम जब कह रहा है कि
یا نارو کونی بردم ابراہیم، یعنی پروردگار عالم کہہ رہا ہے کہ اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا۔ اب سوچیے کہ جب پروردگار یہ کہے گا تب تک تو جناب ابراہیم جل چکے ہوں گے، لیکن یہاں پر لفظ بیان کیا تاکہ ہم سمجھ سکیں، ورنہ پروردگار عالم کا ارادہ کر لینا کافی ہے۔ دیکھیے اس کا ایک نام ہے قیوم، اس کا ایک نام ہے قیوم، جو بچوں کو سکھایا جاتا ہے دوسری جماعت میں، ایک اللہ کا نام ہے ایک قیوم، یعنی دنیا باقی ہے اس کے ارادے سے، اگر وہ اپنا ارادہ بدل دے تو پوری دنیا ختم ہو جائے، تو دنیا جو اس کے ارادے پر باقی ہے۔ اسی ہم نے کہا کہ پروردگار عالم کا مظہر ہے ائمہ طاہرین، کہ جب ایک شخص آیا سہیل خراسانی، اس نے کہا امام سے کہ یا امام اب جو ہے تیار ہو جائیے، ہم اتنے تلواریں آپ کے ساتھ لڑیں گے۔ تو امام نے فرمایا کہ اچھا وہ تنور جل رہا ہے اس کے اندر کود جا۔ اس نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، میں تو آپ کی حمایت کرنے لڑنے کے لیے آپ کی مدد کرے، آپ تو میرے کو جہاں آگ میں جھونک رہے ہیں۔ اتنے میں جو ہے وہاں سے وہ ہارون مکی آ گئے چپل لے کے، حج سے جو ہے واپس آئے تھے زیارت میں۔ تو ہمارے لیے خاص ہوتا ہے کہ یہ پہلے گزشتہ دنوں پہ اس سے پہلے جو ہے جو بھی زیارت حج کے لیے جاتا تھا زیارت کر کے واپس آتا تھا، تو یہ بھی جو ہے ہارون مکی بھی گئے حج پڑھنے کے بعد زیارت کی ان کی امام کی۔ جیسے ہی پوچھے سلام کیا، السلام علیکم، امام نے جواب دیا وعلیکم السلام، تم بھی سلامت رہو۔ یہ امام نے دعا دی، انہوں نے کہا السلام علیکم، اے میرا مولا تم سلامت رہو۔ تو مولا نے کہا وعلیکم السلام، بس اتنا کہ تم سلامت رہو۔ پھر کہا اس کے آگ کے اندر کود جا۔ ہارون مکی نے پوچھا نہیں کیوں کود جاؤں، فوراً کود گئے۔ اب کوئی مجھے بتائے جناب جعفر صادق علیہ السلام نے کہا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا، کوئی بتائے انہوں نے کہا وہ آگ سے کہ آگ ٹھنڈی ہو جا، کہا نہیں، بس بیٹھے رہے وہ اندر کود گئے۔ کچھ دیر کے بعد جا کر دیکھو او ہو یہ تو بھی بیٹھے ہوئے، ایسے کتنے ہیں؟ کہتے ایسے تو ایک بھی نہیں ہے، شاید میں سمجھ میں کھمبات میں بھی شاید کوئی نہ ملے، ایسی بہت سی جگہ پر نہیں ملے گا فوراً۔ تو امام کو ایسا چاہیے، نہ کہ ایسے چون و چرا کرنے والے کی یہ کیوں نے ویسا کیوں نے، ایسا چاہیے یہ کرنا ہے، بس یہی کرنا۔ ایک شخص آیا جیسے امام کی خدمت ہے، یا مولا انار کا ایک دانہ اگر اس کو دو کر دیں، آپ کہیں گے کہ ایک دانہ حرام ہے ایک دانہ حلال ہے، تو میں مان لوں گا تسلیم کر لوں گا۔ اب تو یہ کہیں گے ایک دانہ اس میں ایک حرام کیسے ہوا ایک حلال کیسے ہوا، تو یہ تو امام جو کہے یا ابھی مجتہد جو کہیں گے اس کو ہم نے ماننا ہے، ان کے طرف سے جو ہوگا وہ بہت سی چیزیں ایسی ہم مان لیتے ہیں کہ کیا تقلید کرتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، لیکن اصل ایسی نہیں ہے۔ بہت سی جگہ میں نے دیکھا کہ تقلید نام تو ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہوتی جو انسان تقلید کرتا ہے، لیکن کئی جگہ ایسی انسان تقلید سے گریز کرتا ہے، یعنی اپنے عقلی گھوڑے اس میں دوڑاتا ہے کہ یہ کیوں، اب مرجع نے کہا یہ کرنا ہے تو پھر کرنا ہے۔ مثلا اب امام کہے گا مرجع کی بات تو جانے جی، امام کہہ گئے کہ جو حج کے قابل ہو گیا ہو مستطیع ہو گیا ہے اس کے اوپر حج واجب ہے، اگر اس نے حج نہ کیا یہودی یا عیسائی کی موت مرے۔ تو امام کہہ گئے، لیکن کتنے ہیں جو مستطیع ہیں اور حج کرتے ہیں، پھر امام کو مرجع کی بات تو رہی۔ تو میں کم سے کہنے کا مقصد یہ میرا یہ ہے جو اس آیت میں ہے کہ پروردگار عالم فرما رہے کہ ہم جو ہے وہ ان کو دیتے ہیں اور ان کو بھی دیں گے جو بعد میں آ رہے ہیں، اس لیے تم جو ہے اس کے اوپر یہ مت رکھو کہ تمہاری وجہ سے ان کو ملے گا، نہیں، ہماری وجہ سے تم کو ملتا ہے اور تمہاری ہم ان کو بھی دیں گے۔ پروردگار عالم اپنی رزاقیت کا دوسری چیزوں میں نے بیان کی کہ لڑکا لڑکی وغیرہ کا جو ہے وہ بھی اس میں بھی کچھ نہ لڑکی کا اس میں کچھ ہوتا ہے نہ لڑکے کا، جناب بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم نے کہا کہ مسبب سبب کا ہونا۔ جناب مریم کے یہاں پر کیا ہے، جیسے